बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बांग्लादेश से बड़ी अफसोसनाक खबर आ रही है। पूरा बांग्लादेश इस वक्त गम में डूब गया है, जबकि दूसरी जानिब भारत की जानिब से 24 मुकामात को जो है वो निशाना बनाने की बांग्लादेश में कोशिश की गई है, जिसके बाद जो बांग्लादेशी हुकाम है उन्होंने बांग्लादेशी हुकूमत ने फौरी तौर पर अपने सफ़ीर को भारत छोड़ने के अहकाम दे दिए हैं। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात, जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है और वो ये है कि नाज़रीन इस वक्त जो पाकिस्तान है वो बड़ा कलीदी किरदार अदा करते हुए अरब अमारात से रब्ता कर रहा है और दूसरी जानिब सऊदी अरब ने अरब अमारात को अगले 20 घंटे का अल्टीमेटम दे दिया है कि अगर 20 घंटे के अंदर अंदर यमन से अपनी फौज ना निकाली तो फिर तबाहकुन हमले शुरू कर दिए जाएंगे। इस वक्त नाज़रीन ताज़ा तरीन तफसीलात क्या हैं ये आप जान पाएंगे आज के इस व्लॉग में। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, बांग्लादेश में आज दुख और अफसोस का दिन है कि आज मुस्लिम वर्ल्ड की दूसरी जो खातून प्राइम मिनिस्टर और बांग्लादेश में जो है वो 2 मरतबा वज़ीर आज़म रहने वाली खालिदा ज़िया आज ढाका के हॉस्पिटल में 80 साल की उम्र में दार फ़ानी से कूच कर गई हैं। बांग्लादेशी भाइयों से जितने भी उनके मुतासिरीन हैं उनसे हम इजहार ताज़ियत करते हैं। नाज़रीन, खालिदा ज़िया जो हैं वो बड़ी मंची हुई सियासतदान थी और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के बाद वो मुस्लिम वर्ल्ड की दूसरी एक वज़ीर आज़म के तौर पे सामने आई थी और ख़ास तौर पे नाज़रीन जो खालिदा ज़िया हैं उनको बड़ा अरसा हसीना वाजिद ने कैदो बंद की सौबतें जो हैं उसके अंदर रखा, क्योंकि वो उनकी ज़िद कंसिडर होती थी। 2 मरतबा उन्होंने बांग्लादेश की नुमाइंदगी की एज आ प्राइम मिनिस्टर और उसके बाद नाज़रीन जो हसीना वाजिद है उसने उनके खिलाफ बड़े बड़े इक़दाम उठाए और कहा जाता है कि शेख मुजीबुर रहमान जो है उनके कत्ल में इनके वालिद का हाथ था। जो ज़ियाउर रहमान थे इनके जो खामद थे, वो चूँकि शेख मुजीबुर रहमान की मौत के बाद जो है वो बांग्लादेश के सरबराह बने थे और बाद में फिर जो खालिदा ज़िया है वो बनी। और नाज़रीन, इनके बेटे जो तारिक ज़िया हैं उनको मुल्क से निकलने पे मजबूर कर दिया गया, जो कि अब वापस आ चुके हैं। मुमकिन तौर पे अब जो बांग्लादेश है उसकी क़यादत और प्राइम मिनिस्टर जो है वो आने वाले बांग्लादेश के वही बन सकते हैं। और दूसरी जानिब नाज़रीन, शेख हसीना वाजिद जो है उसके मुजालिम के हवाले से काफ़ी एक लंबी चौड़ी दास्तान है खालिदा ज़िया के हवाले से। खालिदा ज़िया जो है वो जिगर के आर्ज़े में मुब्तला थीं और अरसा दराज से मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ और उन्हें लगी हुई थी और काफ़ी टाइम से वो ज़ेर इलाज थी। ढाका हॉस्पिटल के अंदर आज जो है वो दार फ़ानी से कूच कर गई हैं। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन भारत की जानिब से जहाँ पे जो ताज़ियती पैगाम जो है नरेंद्र मोदी की जानिब से वो भेजा गया, लेकिन इसके साथ ही नाज़रीन भारत ने आज एक और घिनौनी हरकत की है। आज जो इनकी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेज़ हैं उनमें जो इंटेलिजेंस फोर्सेज़ हैं उन्होंने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए बांग्लादेशी बॉर्डर के ऊपर 24 मुकामात पर जो इलेक्ट्रॉनिक डेटोनेटर्स हैं वो डिटेक्ट करके उनको वहाँ से निकाला। तो आप यूँ समझ लीजिए कि 24 मुकामात में बम धमाके करने की घिनौनी प्लानिंग भारत की जानिब से की गई थी। और भारत की जानिब से नाज़रीन जब हसीना वाजिद की यहाँ पे गवर्नमेंट थी तो ये बॉर्डर गार्ड्स जो हैं वो मुकम्मल तौर पे फ़ाल नहीं थे। कुछ भी जो ख़ास तौर पे इंटेलिजेंस के हवाले से वहाँ पे मामलात हो रहे थे उनको बिल्कुल रोक दिया गया था और अब दोबारा से उनको एक्टिव किया गया है। तो 24 मुकामात से बॉम्ब्स जो हैं वो बरामद हुए हैं जिनको नाकारा बना दिया गया है। इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, वो ये है कि बांग्लादेश ने अपने सफ़ीर को फौरी तौर पर भारत छोड़ने के अहकाम दे दिए हैं कि फौरी तौर पे वो भारत से निकलें और बांग्लादेश पहुँचें। उसकी वजह नाज़रीन बांग्लादेश और भारत के दरमियान बढ़ती हुई
کشیدگی ہے، اور اس کشیدگی کے دوران یہ بھی ناظرین چانسز موجود ہیں، کیونکہ بھارت بنگلہ دیشی بارڈر کے اوپر اپنی فوج کی تعداد کو بڑھا رہا ہے کہ وہ کسی وقت بھی حملہ کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب چائنا اور پاکستان اس وقت مکمل طور پہ تیار ہیں۔ اگر یہ جنگ شروع ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی بنگلہ دیش کے ساتھ مل کر چائنا جو ہے وہ بھارت کو سبق سکھائے گا، اور پاکستان جو ہے اس کے بھی کوئی اگلے پچھلے حساب جو ہیں پاکستان ان کے ساتھ برابر کرے گا۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور جو ہے وہ خبر آ رہی ہے، آپ کو پتہ ہے کہ آج پورا دن عرب امارات اور سعودی عرب کے درمیان ہونے والی جو ایک بڑی کارروائی ہے، جس میں 2 ان کے بحری جہاز تباہ ہوئے ہیں، اور اب ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ مقلہ کا جو علاقہ ہے وہاں پہ خوفناک جھڑپیں بھی جاری ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ایک اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ سعودی عرب نے عرب امارات کو 24 گھنٹے دیے تھے، جس میں سے 20 گھنٹے، اب جب تک میں ویڈیو بنا رہا ہوں اس وقت تک 20 گھنٹے باقی ہیں، اور کہا ہے کہ 20 گھنٹے کے اندر اندر اپنی فورسز جو ہیں ان کو یمن سے نکال لے۔ اگر نہ نکالا گیا تو سعودی عرب کی جانب سے مزید اٹیکس کیے جائیں گے، اور ان اٹیکس کے پھر ذمہ دار سعودی حکومت ہوگی۔ ناظرین اس وقت صورتحال بڑی کشیدہ ہو رہی ہے۔ اس وقت اسلامک ورلڈ کے اندر ایک نیا کنفلکٹ شروع ہو چکا ہے سعودی عرب اور عرب امارات کی جنگ کو لے کر، اور ناظرین ترکی کے اندر بھی بہت بڑے لیول کے اوپر آپریشن شروع کر دیا ہے دہشت گرد گروپوں کے خلاف۔ ترکی میں ناظرین 357 جو القاعدہ اور داعش کے دہشت گرد ہیں ان کو گرفتار کیا گیا ہے، وہاں پر بھی بڑے پیمانے پہ اس وقت جھڑپیں جاری ہیں۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ طاقتور اسلامی ممالک جو کہ ایک دوسرے کو جوڑ رہے تھے، اگر یمن کی ہم بات کریں تو یمن کے جو غوثی ہیں آپ کو پتہ ہے وہ سعودی عرب مخالف تو تھے، لیکن ابھی وہ بالکل نیوٹرل ہیں۔ سعودی عرب کے ساتھ ایران کے تعلقات بہتر ہوئے تو ان کے بھی بہتر ہوئے۔ اب ناظرین کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے، پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہیں وہ ملاقات کر رہے ہیں جو عرب امارات کے سربراہ ہیں ان کے ساتھ، اور اس میں پاکستان جو ہے وہ بات چیت کے ذریعے ان معاملات کو حل کروانے کی کوشش کرے گا۔ ادروائز ناظرین اگر یہ جنگ پھیلتی ہے تو اس جنگ کے پھیلنے کی صورت میں پاکستان کی مسلح افواج عرب امارات کے اوپر اٹیک کر سکتی ہیں، کیونکہ اس وقت پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان اہم ترین سیکیورٹی پیکٹ موجود ہے کہ ایک ملک کے اوپر حملہ دوسرے ملک پہ حملہ تصور کیا جائے گا۔ ناظرین اس وقت شہزادہ محمد بن سلمان نے ایک ہنگامی میٹنگ کی ہے، جس میں انہوں نے عرب امارات کی اس حرکت کو سعودی عرب کی قومی سلامتی پر حملہ قرار دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اب کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں کی جائے گی۔ ناظرین سعودی عرب اور عرب امارات جو ہیں وہ متعدد محاذوں پہ ایک دوسرے کے سامنے ہیں، جیسا کہ ناظرین آپ دیکھیں سوڈان کے اندر، اور اسی طرح سے آپ دیکھیے کہ لیبیا کے اندر وہاں پر بھی دونوں ممالک کے درمیان جو ہے وہ کھچاؤ تناؤ موجود ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ اس وقت ان ممالک کو مزید خطرناک سائڈ پر لے کر جا رہی ہیں، لیکن امید یہ ظاہر کی جا رہی ہے کہ پاکستان کی جانب سے ان دونوں ممالک کے ساتھ بات چیت کر کے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے کوئی راستہ نکال لیا جائے گا، اور اس سلسلے میں پاکستان جو ہے وہ اب فرنٹ فٹ پہ آ چکا ہے۔ اہم ذمہ داریاں اس وقت پاکستان نبھا رہا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔